बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कभी आपने सोचा है कि हम इंसान बार बार गलती करते हैं। कभी अपने दिल को देखा है कि वो एक पल के लिए अल्लाह के करीब होता है और दूसरे ही पल किसी ऐसे काम में लग जाता है जो अल्लाह को पसंद नहीं। यही इंसान की फितरत है। हम कमज़ोर हैं, हम गलती करने वाले हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि गलती के बाद हम क्या करते हैं। क्या हम शैतान के धोखे में आकर अपने रब से दूर हो जाते हैं, या फिर हम अपने रब के दरवाजे पर गिर कर माफ़ी मांग लेते हैं। हमारे प्यारे भाइयों, अल्लाह ने इंसान को गलती करने वाली मखलूक बनाया है, लेकिन अल्लाह ने अपने आप को रहमान और रहीम बनाया है। अल्लाह चाहता है कि बंदा गलती करे, फिर उसकी तरफ लौट कर माफ़ी भी मांगे और अल्लाह उसे माफ़ करके अपने करीब कर ले। सोचो, वो कौन सा मालिक ऐसा है जो अपने गुनाहगार बंदे को भी इतनी मोहब्बत देता है। दुनिया का कोई भी इंसान एक मर्तबा माफ़ करेगा, दो मर्तबा माफ़ करेगा, तीसरी दफ़ा शायद ना करे, लेकिन अल्लाह वो चाहे दिन में 100 मर्तबा भी तुम्हारी तौबा कबूल कर लेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल दी है कि अल्लाह अपने बंदे से ज़्यादा खुश होता है जब वो तौबा करता है, उस शख्स से भी ज़्यादा जो अपना खोया हुआ ऊँट रेगिस्तान में ढूंढ रहा हो, फिर उसे अचानक मिल जाए। सोचो दोस्तों, एक आदमी रेगिस्तान में अकेला है, उसका ऊँट खो गया जिसमें उसका खाना पानी सब कुछ था। उसे लगता है कि अब तो मैं मर गया। वो थकन से गिर जाता है, लेकिन फिर अचानक वो देखता है कि उसका ऊँट उसके सामने खड़ा है। उसकी खुशी का क्या आलम होगा। अल्लाह अपने गुनहगार बंदे को तौबा पर उस आदमी की खुशी से भी ज़्यादा खुश होता है। दोस्तों, अल्लाह हमेशा रहमत का दरवाज़ा खुला रखता है, लेकिन हम अक्सर अपने आप को इतना गुनहगार समझ लेते हैं कि सोचते हैं कि अब हमारे लिए वापस आने का रास्ता बंद हो गया है। शैतान भी यही चाहता है। उसका सबसे बड़ा धोखा यही है कि बंदा अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद हो जाए। लेकिन याद रखो, कुरान में अल्लाह ने फरमाया है, ऐ मेरे बंदों जो अपने आप पर जुल्म कर बैठे हो, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। बेशक अल्लाह तमाम गुनाह माफ़ कर देता है। सोचो दोस्तों, तमाम गुनाह चाहे छोटे हों या बड़े, चाहे ज़िंदगी भर के हों या अभी के, अल्लाह के लिए माफ़ करना मुश्किल नहीं। अल्लाह चाहता है कि ये बंदा उसकी तरफ लौट आए। लेकिन तौबा का मतलब क्या है। तौबा का मतलब है कि बंदा अपने गुनाह का इकरार करे, दिल से शर्मिंदा हो, अल्लाह से वादा करे कि मैं कोशिश करूँगा कि दोबारा ये ना करूँगा। अगर फिर भी गलती हो जाए तो फिर से लौट आए। अल्लाह के दरवाजे से लौटना नहीं है। एक मरतबा एक सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, या रसूलुल्लाह, मैं बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हारी माँ जिंदा है? उसने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम्हारी खाला है? उसने कहा, जी हाँ। आपने फरमाया, उनकी खिदमत करो, अल्लाह तुम्हें माफ़ कर देगा। देखो, अल्लाह माफ़ी के रास्ते हमेशा खोल कर रखता है। एक और वाक़या है। एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बोला, या रसूलुल्लाह, मैं गुनाह करता हूँ, फिर तौबा करता हूँ, फिर दोबारा गुनाह कर लेता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, जब तक तुम तौबा करते रहोगे अल्लाह तुम्हें माफ़ करता रहेगा। सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये अल्लाह की रहमत का सबूत है। हम चाहे कितनी ही दफ़ा गलती कर लें, जब तक हम अल्लाह की तरफ लौट कर तौबा करते रहते हैं, अल्लाह हमेशा हमें अपना बनाता है। आप ज़रा अपनी ज़िंदगी का सोचो। आपने कितनी दफ़ा अल्लाह की नाफरमानी की होगी, कभी नमाज छोड़ी होगी, कभी ज़ुबान से ऐसे लफ्ज़ बोले होंगे जो नहीं बोलने चाहिए थे, कभी किसी का दिल तोड़ा होगा, कभी हराम चीज़ों में नज़र लग गई होगी, कभी झूठ भी बोला होगा, लेकिन फिर भी अल्लाह ने आपकी सांस चलाई, आपको रिज़्क दिया, आपको सेहत दी। क्या ये अल्लाह की रहमत का सबूत नहीं? अगर अल्लाह चाहता तो फ़ौरन आपसे सब कुछ छीन लेता, लेकिन अल्लाह ने आपको वक़्त दिया कि शायद मेरा बंदा वापस लौट आए।
دوستوں دنیا میں آج لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں، گلٹ کا شکار ہیں، لیکن اصل سکون صرف اللہ کے پاس ہے۔ جب بندہ رو کر سجدے میں کہتا ہے یا اللہ میں گناہ گار ہوں، مجھے معاف کر دے، اس وقت دل سے بوجھ اتر جاتا ہے۔ ایک عجیب سی روشنی، ایک سکون دل میں اتر آتا ہے۔ یہ وہ سکون ہے جو نہ پیسہ دے سکتا ہے، نہ دنیا کی کوئی چیز۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ توبہ کرتا ہے اس کا حال ایسے ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں۔ سبحان اللہ، سوچو اللہ کتنا کریم ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، یا اللہ تو اتنا معاف کرتا ہے، تو اتنا بڑا ہے، تو تجھے سب سے زیادہ غصہ کب آتا ہے؟ اللہ نے جواب دیا، جب میرا بندہ گناہ کر کے بھی سمجھتا ہے کہ معاف نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھو اللہ کو اپنے بندوں کی نا امیدی پسند نہیں۔ اللہ چاہتا ہے کہ بندہ اس کی رحمت پر یقین رکھے۔ دوستوں توبہ کرنے والے بندے کو اللہ صرف معاف ہی نہیں کرتا بلکہ اس کے گناہ کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا، جن لوگوں نے گناہ کیا اور پھر توبہ کی اور نیک عمل کیے تو اللہ ان کے برے اعمال کو نیک عمل میں بدل دے گا۔ سوچو یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ صرف معافی نہیں بلکہ پرانے گناہ نیکیوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اس لیے دوستوں کبھی بھی دیر مت کرو، ہر وقت اپنے رب کی طرف لوٹنے کی کوشش کرو۔ اگر آپ اب بھی سجدے میں گر جاؤ، رو کر اللہ سے کہہ دو کہ یا اللہ میں واپس آنا چاہتا ہوں، تو یقین کرو کہ اللہ آپ کو اپنا بنا لے گا۔ اللہ آپ کو اس سے زیادہ عزت دے گا جتنی آپ نے سوچی بھی نہیں ہوگی۔ اور دوستوں توبہ صرف لفظوں کا نام نہیں، توبہ کا مطلب ہے کہ سچے دل سے شرمندہ ہو اور کوشش کرے کہ اگلے وقت میں بہتر انسان بن سکے۔ یہ سفر ایک دن کا نہیں ہوتا، یہ پوری زندگی کا سفر ہے۔ روز گرنا، روز اٹھنا، روز اللہ سے معافی مانگنا، یہی اصل زندگی ہے۔ آخرت میں اللہ صرف پرفیکٹ انسان نہیں دیکھ رہا، وہ دیکھ رہا ہے کہ کس بندے نے اپنے گناہ کا اقرار کیا، توبہ کی اور اس کی طرف لوٹ کر اس پر بھروسہ کیا۔ میرے دوستوں آج اگر آپ کے دل میں تھوڑا سا بھی گلٹ ہے، سمجھ لیجئے کہ اللہ آپ کو بلا رہا ہے۔ شاید یہ پیغام آپ کے لیے اللہ کا بلاوا ہے کہ اب واپس آؤ۔ زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، کل ہو بھی سکتا ہے نہ بھی ہو، اس لیے آج ہی اسی وقت اپنے رب سے وفا کا وعدہ کرو۔ اپنے رب سے کہو، یا اللہ میں گنہگار ہوں، میں کمزور ہوں، لیکن میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، مجھے معاف کر دے، مجھے اپنے قریب بنا لے۔ اور یقین کرو دوستوں جب یہ لفظ دل سے نکلیں گے تو اللہ کے عرش پر روشنی پھیل جائے گی۔ فرشتے گواہی دیں گے کہ یہ بندہ اللہ کی طرف واپس لوٹ آیا ہے۔ اللہ خود فرشتوں سے کہہ کر فخر کرے گا، دیکھو میرا بندہ میرے در پر رو کر آیا ہے، میں اسے معاف کر دیتا ہوں۔ دوستوں گناہ سے توبہ کا سفر ایک عجیب سفر ہے۔ یہ بندے کو توڑ کر اللہ سے جوڑ دیتا ہے۔ یہ بندے کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے آتا ہے۔ یہ بندے کو بے چینی سے نکال کر سکون دیتا ہے، اور سب سے بڑی بات، یہ بندے کو جہنم سے نکال کر جنت کے راستے پر ڈال دیتا ہے۔ اسی لیے دوستوں کبھی بھی اپنے گناہ کو اتنا بڑا مت سمجھنا کہ اللہ کے قریب نہ ہو سکو۔ اللہ کی رحمت ہر گناہ سے بڑی ہے، ہر ظلم سے بڑی ہے، ہر غلطی سے بڑی ہے۔ بس واپس لوٹ آؤ، اور جب تک زندگی ہے اللہ کے دروازے کو کبھی نہ چھوڑو۔ یاد رکھو سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ بندہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جائے، اور سب سے خوبصورت عمل یہ ہے کہ بندہ ہر دفعہ غلطی کے بعد اللہ کی طرف لوٹ آئے۔ تو میرے دوستوں آج ہی اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ، سجدے میں گر کر کہو، یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں دوبارہ اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتا ہوں۔ اور پھر دیکھو اللہ تمہیں وہ عزت دے گا، وہ برکت دے گا، وہ روشنی دے گا جو دنیا کی کوئی چیز نہیں دے سکتی۔ اللہ تمہیں دنیا میں بھی سکون دے گا اور آخرت میں بھی جنت عطا فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو پلیز چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور ایک اچھا سا کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔